वो एडम भाई अभी बात कर रहे थे तो जो छोड़ते हैं तो उनकी क्या फीलिंग होती है। तो हम्म। फीलिंग जो जो असल में मोमिन होता है ना, उसकी सबसे बड़ी फीलिंग होती है कि मेरी जिंदगी में इतना बड़ा धोखा हो गया। और ये वो धोखा है जो बंदा बर्दाश्त नहीं कर सकता, उसे समझ नहीं आती कि ये जो धोखा है, इसको अब हजम कैसे करना है। ये बड़ा मुश्किल हम्म। काम है। ये कहना तो आसान है कि आप एक्स हो गए हैं जी, आपको पता चल गई है हकीकत, आपको मजहब की हकीकत, कुरान की हकीकत पता चल गई है। लेकिन जो इसके आफ्टर शॉक्स हैं वो इतनी जल्दी नहीं जाते। जैसे कहीं जलजिला आता है ना, तो फिर जलजिले के आफ्टर शॉक्स जो होते हैं वो इतनी जल्दी नहीं सीधी करते जमीन को, और जमीन इतनी आसानी से नहीं दोबारा से रहने वाली हो जाती। तो अनलेस एंड अनटिल आप जापान में हो। वो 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 ठीक है आपकी बात। नहीं मतलब कि आपको बहुत ज्यादा काम करना पड़ता है, कहने का मतलब है कि बिल्कुल। आपको अपने लिए बहुत ज्यादा काम, और ये एक ऐसा धोखा है और कि जिसको शायद इंसान जिंदगी के हर धोखे को इंसान शायद सह जाता है, या नुकसान को इंसान बर्दाश्त कर जाता है। लेकिन इस नुकसान को और इस धोखे को बर्दाश्त नहीं कर सकता इंसान। और जितने भी आप स्ट्रांग हो लाइफ में, जितने भी आप कहें लेकिन कि आपने कर लिया ना। ना पूछें, आई नो। मैं मैं इसलिए मतलब चाह रहा कि था कि आप ईमेल करें, आप और मुझे आपकी आपको ईमेल नहीं आई इस थी। तरह से अगर आप एक सेंटेंस में मुझे पूछे ना कि कर लिया, तो पता है क्या बोलूंगी मैं? जी जी। वो आप सुन नहीं सकेंगे जब मैं बोलूंगी फिर। अब मुझे नहीं पता कि वो आपकी स्ट्रीम में बोलना चाहिए कि नहीं ना। कोई तो बात नहीं, बोल सकती हैं आप कुछ भी। ये इसलिए कि एक दफा मेरा गुबार दिल निकाल दें। करता है कि मैं किसी पहाड़ पे चढ़ूं, कोई पहाड़ हो वहां जाके चढ़ूं, और इतनी गालियां निकालूं, इतनी गालियां निकालूं कि दुनिया में शायद किसी ने इतनी गालियां किसी ने किसी को निकाली ना हो। अब वो एको भी होना चाहिए फिर। वो मैं मुझे नहीं पता, लेकिन मैं आपको अपनी एक एज एज ए ह्यूमन बीइंग अपनी एक फीलिंग बता रही हूँ कि और फिर इंसान की लोग जो। कहते थे ना उस वक्त कि एडम हर वक्त गुस्से में क्यों रहता है इन मुस्लिमों से बात करते हुए। नहीं नहीं, वो आपकी बात ना, मुझे सबसे पहले मैंने एडम भाई को मेरा ख्याल है तीसरे चौथे नंबर पे यूट्यूब में सुनना शुरू किया। शुरू में नहीं मुझे मिले थे, बल्कि साहिल भाई का पहले पता चल गया था, और बाकी दूसरे लोगों का, और जफर हैरटिक का, और बाकी लोगों का, सच वाला जी का। तो लेकिन एडम भाई के बारे में जब मैं लगाती थी तो मुझे गालियां और लोगों की मतलब कि बैड लैंग्वेज में मुझे मुझे समझ नहीं आती थी कि लोग बात सुनने की बजाय गालियां क्यों निकाल रहे हैं। पहले बात तो सुन लो। गालियां तो बंदा बाद में घर जाके भी निकाल लेता है। तो अगर चैट में आए हो, बात करने आए हो, तो बात तो करो, वरना पूछ लो कुछ पूछना है तो। तो एडम को गालियां निकालने से ना तो तुम्हारा मजहब सीधा होने वाला है, तो ना उल्टा होने वाला है। तो इसका फायदा तो कोई नहीं होना तुम्हें। तो अगर बात हो रही है, एक प्लेटफॉर्म है, तो आप बात तो कर लो कम से कम। बहरहाल फिर सुना, काफी सुना, तो मेरे जो मियाँ हैं उनको एडम भाई की बात नहीं इतनी जल्दी समझ आती। वो कहते हैं वो इतनी फास्ट बात करता है कि मुझे समझ नहीं आती। मैं कहती हूँ मुझे समझ ही उसी की आती है सिर्फ। तो ये मारी ना। नहीं मुझे वो समझ इसलिए ही कि उसी की आती है। नहीं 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 नहीं, आप बोलते हो साहिल भाई, बहुत आपके अंदर जाके आया कि बंदा बर्फ में लगा हुआ है ना। साहिल भाई तो बर्फ में लगा हुआ है। और एडम भाई को का जो गुस्सा ना, जो टेम्परेचर, मैं खुद ऐसी हूँ असल में। जो बंदा खुद जैसा होता है ना, उसे अपने जैसे बंदे की बड़ी समझ आती है। तो एडम भाई की जो बातें थी ना, वो मुझे एक एक सेकंड में समझ आती थी। और अभी वो बोल रहे होते थे तो मैं 10 गुना और आगे जाके अगली बात भी सोच के बैठी होती थी। तो इसलिए वो मैंने उनकी स्ट्रीम सुनी तो मेरे मियाँ मुझे कहते हैं कि तुम्हें इसकी बात समझ कैसे आती है। मैं कहती हूँ जैसे आपको दूसरों की आती है। जैसे मैंने कहा सच वाला वो सच वाला जी के बहुत बड़े फैन है। तो वो कहते हैं कि मुझे उनकी सबसे ज्यादा आती है समझना। मैंने कहा बिल्कुल मुझे भी उनकी आती है, लेकिन उनकी बात अगर मैं सुनने लगूं मुझे नींद आ जाती है साथ ही। एडम भाई सोने नहीं देता। तो ये देखो, इसलिए हंटर हंटर जी कह रहे हैं एडम इज ज्वालामुखी। यार एडम, आपको ज्वालामुखी पता है किसको बोलते हैं? आतिश मु- फिजा पार को है आपकी ना। आवाज कट गई, मुझे समझ नहीं है क्या कहा है। एक एक हमारे भाई कह रहे हैं एडम इज ज्वालामुखी। अब मुझे ज्वालामुखी। हिंदी भी नहीं आती। आतिश फिजा पार को कहते हैं ना, जो फटता है आतिश फिजा पार। अच्छा अच्छा, नहीं ब्लास्ट हाँ। नहीं, होता है जो थोड़ा माउंटेन। वैसे एडम भाई मतलब एज ए सिस्टर मुझे ये तो नहीं पता, आप बड़े हो छोटे हो भाई तो हो, तो कहूंगी थोड़ा सा हाथ होला ही रखा करो। साहिल भाई अक्सर कहते रहते हैं कि फिर लोग आएंगे नहीं, वरना ये बात ठीक है, वैसे उनकी साहिल भाई की बात भी ठीक है।
तो थोड़ा हाँ, सा लेकिन अच्छा आप मदीहा मैं एक मिनट आपकी दीजिएगा फीलिंग सादिया बड़ी जी, अच्छी तरह से समझती हूँ और सादिया जी एक मिनट दीजिएगा मुझे। मदीहा फातिमा पूछ रही है, मैंने अभी उनका एक कमेंट देखा कि कैसे ज्वाइन करना है। मदीहा जी पिन कमेंट में लिंक दिया गया है, मैं आपके लिए फिर से शेयर कर देता हूँ, और जगह भी स्टूडियो में मौजूद है, आप इस पे ज्वाइन कर सकती है। देखिए मैंने अभी लिंक शेयर किया है। मदीहा फातिमा जी, इस लिंक को आप अच्छा कॉपी कर ले और उसको क्रोम में ओपन करें, माइक और कैमरे की परमिशन दे, और उसके बाद जब आप इंटर करेंगी तो उसमें कैमरा ऑफ कर दीजिएगा आप, और उसके बाद जुड़ जाइएगा। अच्छा, मुझे 2 बातें करनी थी साहिल भाई। जी पहली तो वो कल के परसों आपने एक वो लगाया हुआ था जिसमें वो बेचारा तालिबान आया था आपके पास सवाल करने, जी तो जी। वो आपने उसको जवाब क्यों नहीं दिया? वो बेचारा 2 दफा उसने रिपीट किया, आपने उसको थोड़ा जवाब दिया। मैंने कहा पता नहीं साहिल भाई सो गए हैं, सुन रहे नहीं रहे, क्या कर रहे थे आप उसको थोड़ी तसल्ली देते। वो बेचारा इतनी नहीं वो एक्स मुस्लिम ही स्ट्रगल है, करके वो आया मेरे, है और उसने, और नहीं मैं नहीं वो खुश हो रही थी कि एक्स मुस्लिम बन चुके हैं वो, और लेकिन फिर भी वो कह रहा था कि उसको कुरान की समझ नहीं आ रही। अब मैंने कहा अगर यहाँ पे एडम भाई बैठे होते तो उन्होंने इसकी कुरान की ऐसी की तैसी की वैसी कर देनी थी। तो अब वो बेचारा लेके आया कुरान के अंदर से 2-3 सवाल कि जी मुझे कुरान में से ये कहते हैं कि वही जो मुसलमानों की साइंस है, कुरानी साइंस, वो बेचारा पूछने आया था। तो वो प्लीज जरा उसको कहीं जवाब दें। वो कह रहा था मेरे साथ वो कोई और भी जुड़ते रहेंगे हमारे साथ, उनका मुझे आज ही मैसेज आया। अनफॉर्चुनेटली वो जो वीडियो हमने अपलोड की थी, कल अपलोड की थी, और उसमें तकरीबन 1,10,000 व्यूज आज हो गए थे, लेकिन सिक्योरिटी रीजन की वजह से उन्होंने मुझे बोला कि यार अलग से आप मत अपलोड करो मुझे, वरना हाँ, नहीं, प्रॉब्लम हो नहीं, वो तो जाएगी। चलो दूसरों की सेफ्टी भी आपकी ज़ाहिर है ज़िम्मेदारी है। लेकिन मैं वैसे कह रही थी कि वो बंदा कह रहा था कि उसके और भी दोस्त हैं और वो भी सुनते हैं। तो फिर इट्स मीन कि सबके सेम क्वेश्चन है, तो उनको जवाब उन्हें ज़रूर मिलना चाहिए। बेचारे आज के दौर के तालिबान, इनके पास इंटरनेट है, अब कोई करे तो करे क्या, आप उनके साथ वो फारिग हो रहे हैं, कितनी अच्छी बात है। बिल्कुल तो बिल्कुल, पॉइंट तो नोटेड सादिया जी, हाँ बहुत बहुत जी। शुक्रिया तो हाईलाइट करने के लिए। ये वो चीज़ है जिसे देखें दुनिया की बड़ी-बड़ी गवर्नमेंट्स भी इसको ख़त्म नहीं कर सकी, लेकिन इंटरनेट की इस दुनिया में उनको वहाँ बैठ के भी चोरी-छुपे बेचारे सुनते हैं या जैसे भी सुनते हैं, जो भी है, सिर्फ़ एक मोबाइल की वज़ह से और इंटरनेट की वज़ह से वो आप लोगों को सुन रहे हैं बेसिकली। तो जो बिल्कुल यंग और ख़ास तौर पे जो ये यंग लड़के हैं जो फटते हैं जाके कभी कहीं तो कभी कहीं, और अगर इनको जवाब सही मिले और इनको तसल्ली हो, तो आप सोचें कि जो इन्होंने अगली नस्लें पकड़नी है वो तो इनके हाथ से निकल जाएंगी फिर। बहुत सही कहा आपने, और ईरान का भी यही मसला हुआ है हाँ जी, वहां और पे इस वही तरीके से। मतलब मैं अपने हस्बैंड से बात कर रही थी कि ये इंटरनेट बंद करते हैं। मैंने कहा जो भी कर लें ना इंटरनेट, आज आज की जो अगली नस्ल का बच्चे हैं जो जिनकी उम्र 14, 15, 16, 17, 18 साल है, वो कोई ना कोई रास्ता निकाल ही लेते हैं कि वो आप लोगों की स्ट्रीम सुने, और किसी भी तरह से अगर उन्हें कोई चीज़ जैसे हिट कर जाती है ना, कि एक बात आपकी कोई कोई इसीलिए मैं एडम भाई से कह रही हूँ जरा हाथ होला रखा करें कि क्योंकि बहुत सारी बातों में एक बात का हिट कर जाना आपकी सक्सेस है और दूसरे की लाइफ के लिए अच्छा, लाइफ चेंजिंग है। मैं तो अगर इसलिए यहाँ पे 2 सेंट ऐड कर सकूं, देखिए जी, पता है क्या बात है, जिस जी, तरह अभी आपने कहा आपके जो हस्बैंड हैं हस्बैंड। जी, जी, उनको जी। सचवाला जी बहुत पसंद है, हाँ ठीक है। जी, हाँ जी। अब इसी तरह अब आपको सचवाला जी को देख के नींद आ जाती है, नहीं, नहीं, वो और मैं इसलिए कि वो बहुत स्लो मोशन है और मेरा दिमाग बहुत तेज़ जी चलता जी है, और मैं मुझे उतनी देर में ब्रेक आ जाए तो फिर मैं समझो सो गई। जी जी तो आपको भी थोड़ा सा ब्रेक लगाना पड़ेगा मेरी बात सुनने के लिए। देखें वो यही बात मैं भी बहुत दफा करता हूँ, हर इंसान को डिफरेंट इंसान से समझ आती है, बिल्कुल हर सही इंसान बात को है। सेम वे से समझ नहीं आ सकती। तो हुँ। इसलिए सच वाला भी जरूरी है, जी, बिल्कुल, साहिल बिल्कुल। भी जरूरी है, बिल्कुल। एडम भी जरूरी है। अगर जी। मैं साहिल बन जाऊंगा तो हुँ। जिसको एडम से समझ आनी है उसको अब एडम नहीं मिल रहा, और जी, जी, साहिल जी। अगर एडम बन जाएगा तो जिसको साहिल से हाँ। समझ आनी है उसको एडम नहीं मिलेगा। तो दैट्स द होल आइडिया। सो वी जी। नीड हर टाइप का बंदा, और हर टाइप का बंदा अपने टाइप से, अपने स्टाइल से, अपनी आदत, अपने अपब्रिंगिंग और अपनी सारी की सारी गर्दन के सरिये के साथ और अपने सारे नॉलेज के साथ आता है। हुँ। सो वी जी, नीड जी, जी। we cannot change people based on how certain people think that one should be, या and क्योंकि हर बंदा हर बंदे को उस लेवल पे ही सुनता है, तो that's how it is. So I think you need to understand कि थैंक यू। हाँ
وہ نہیں آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے, میں ایگری کر رہی ہوں. اصل میں مسئلہ وہاں ہوتا ہے, میں نے دیکھا ہے بہت چیپ لوگ جو آتے ہیں جن کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ انہوں نے آپ کی بات سننی ہے یا انہوں نے آپ کی بات سمجھنی ہے, ان کا مقصد ہوتا ہے کہ کسی طرح آپ کو گالیاں دینی ہے آپ کے پلیٹ فارم پہ آ کے. تو وہ پھر نا سارا ماحول خراب ہو جاتا ہے, آپ کا خود کا بھی, میں نے نوٹس کیا, آپ کا خود کا بھی ٹیمپریچر خراب ہو جاتا ہے. تو وہ جو اتنی بیڈ لینگویج یوز کرنے والے آ جاتے ہیں نا, وہ جو ایک بات ہو رہی ہوتی ہے کسی ٹاپک پہ یا کوئی ایک خاص ڈائریکشن میں آپ جا رہے ہوتے ہیں, تو وہ وہاں سے آپ کو اتار بھی دیتے ہیں. وہ بندہ, ہر بندہ ڈسٹرب ہوتا ہے, یہ نارمل بات ہے. تو میں صرف وہ کہہ رہی تھی کہ تھوڑا پھر ان کو یا تو فوراً ہی چلے جائیں, اتنے گند سے بات کرنے کا کیا فائدہ, جس نے سننی ہے نا آپ کی بالکل بات, سعدیہ جس جی, نے. ہم اس پہ بالکل کام کر رہے ہیں, اور جی جہاں پہ میری کمیاں ہیں اس کو میں نہیں نہیں, سدھارنے کی کوشش کر رہا آپ کی ہوں. کوئی ویسے کمیاں نہیں ہے, صرف یہ ہے کہ نہیں آپ پرفیکٹ ہے ساحل بھائی. نہیں پرفیکٹ سے مراد یہ ہے کہ سچویشن کو تھوڑا ہینڈل کر لیتے ہیں ساحل بھائی. ویسے یہ بات تو ہے, ایڈم بھائی بھی بہت اچھا کرتے ہیں. میں تو کہہ رہی ہوں, میں تو ان کی بہن ہوں, بل جیسے سیکنڈ کاپی سمجھ لیں مجھے ان کی. لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جیسی پبلک ہے نا, جو پبلک ہے تو وہ تھوڑی اس میں جو بہت ہی جاہل طبقہ آ جاتا ہے, تو ان کا مقصد نہیں ہوتا کہ وہ کوئی تھوڑا سا غور کر لیں گے کہ اگر کسی حدیث پہ بات کر رہے ہیں یا قرآن کی کسی آیت پہ بات کر رہے ہیں ایڈم بھائی, تو ہم ذرا کھول لیں یہ کیا کہہ رہا ہے, قرآن کھول کے دیکھ لیں یا حدیث کا سن لیں. نہیں, مطلب کہ مشن کیا ہے, جانا ہے اور گالی دینی ہے, بس یہ مشن ہے. بالکل. چلیے سعدیہ جی, بہت شکریہ. مدیحہ نہیں, فاطمہ جی میرا بھی جڑی ایک ہیں. سوال ہے آپ دونوں سے, وہ اچھا جلدی مجھے, سے کر لے. ہاں جی بس, وہ میرے ایک بندے سے بات ہوئی, وہ کرسچن ہے, اور اس کو پتا چلا, مطلب جانتی ہوں تو پھر تھوڑا بتا دیا کہ میں مسلمان نہیں ہوں, کیونکہ پہلے زیادہ مطلب کہ اسکارف وغیرہ بھی لیتی تھی اور اس طرح. تو پھر اس نے تھوڑا پوچھ لیا, تو میں نے اسے بتایا ساری تفصیل وغیرہ. تو وہ اس نے مجھے ایک بات بتائی, اس نے کہا جو ورقہ بن نوفل تھا اس کا مرڈر ہوا تھا. تو میں نے کہا کہ کیسے پتا تمہیں, کہ کہہ رہا تھا کیونکہ وہ آرمینیا کا ہے بندہ نا, آرمینین, جو آپ کو پتا ہے نا آرمینیا کا, آرمینیا جو جہاں سے یہ حضرت عیسیٰ کی جو کیا بائبل لکھی گئی تھی ان کی لینگویج میں, آئی تھنک وہ بول ایسے رہا تھا, خود بتا رہا تھا. تو وہ کہہ رہا تھا کہ ہم, کیونکہ ان کا علاقہ بھی وہی ہے, تو وہاں پہ جو کہانیاں تھیں جو پرانے ٹائموں سے گزری ہوئی ہیں, تو وہ یہ بتا رہا تھا کہ یہ واقعہ ایسے ہمیں پتہ ہے کہ حضرت محمد اور ان کے کچھ دوست بیٹھے ہوئے تھے, اور ورقہ بن نوفل, اور وہ شراب وغیرہ پی رہے تھے. تو صبح اٹھے تو ورقہ بن نوفل جو تھا اس کا مرڈر ہوا تھا. تو حضرت محمد نے پوچھا کہ کس نے کیا ہے, تو انہوں نے کہا کہ آپ نے کیا ہے. تو پھر انہوں نے کہا نہیں میں نے تو نہیں کیا نا. تو یہ میں پوچھنا چاہ رہی تھی کہ اس طرح کی کوئی سٹوری یا کوئی اس طرح کی چیز آپ لوگوں کو پتہ ہے؟ مجھے تو, میرے علم میں تو نہیں ہے, ایڈم صاحب کے علم میں ہے تو بتا سکتے, اور اگر ایسا ہوتا تو ابھی تک تو ہم پھر کتنی ساری اسٹریم میں ہو نے گئی اس کو ہوتی. کہا تھا مجھے ریفرنس دے سکتے ہو, میں دوبارہ اس کے دیکھیں پاس میں جاؤں گی. آپ کو ایک بات بتاتا ہوں جی کہ دیر آر سرٹن اسٹوریز جو کہ لکھی ہوئی ہیں ان نان اسلامک کتب, جن کو آپ مسلمانوں کے ساتھ بات کرتے ہوئے نہیں لا سکتے. ارے وجہ, مدیحہ جی ڈراپ ہو لیکن گئی کیوں تھی. نہیں لا سکتے ایڈم بھائی, وجہ بتائیں. کیونکہ آپ کے یہ جو مسلمان ہیں یہ اسلامک کتب میں ضعیف اور فلانا اور ٹمکانا نکالتے ہیں. نہیں تو ان کو آپ پوچھیں نان کہ ان کو آپ کہیں نان جیسے اسلامک کتب تمہارے نبی نے کہا تھا 4 الہامی کتابیں ہیں, تو 4 الہامی کتابیں وہ اہل الہامی کتاب تو کتاب کے مانتے ہو. اندر نہیں نا لکھا ہوا جی, یہی تو آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں, کتاب کے اندر نہیں لکھا ہوا. یہی بتا رہا ہوں کہ وہ ایک نیریٹو ہے, ایک سٹوری ہے. جس طرح اسلام کی ڈھیر ساری سٹوریز ہیں اس طرح اس کے بارے میں بھی ایک سٹوری ہے. دا ہول آئیڈیا از کہ میں تو اس چیز پہ بھی ابھی ہوں کہ آپ اگست کے بعد میری سٹریمز دیکھیے گا, آپ کو پتہ لگے گا. جولائی میں میرا ایک بہت بڑے بندے کو میں بلا رہا ہوں اپنے چینل پہ, اور وہاں سے اپنے چینل کو شفٹ کروں گا ٹورڈز اسلام فرام آؤٹ سائڈ اسلام کے اوپر فار اے فیو منتھس شفٹ کروں گا. تو وہاں سے آپ دیکھیے گا کچھ چیزیں آپ کو لا کے دکھائیں گے, یس. لیکن جب آپ ایک مسلمان کے ساتھ نارمل طریقے سے بات کرتے ہیں نا, آپ نان اسلامک بکس کو اس کے اندر ایڈ نہیں کر سکتے. دیٹس ناٹ پاسبل, سمپل. اچھا ایڈم بھائی, آپ نے کبھی ان سے پوچھا ہے مسلمانوں سے کہ میری کیونکہ نظر سے نہیں گزرا کہ کس بنیاد پہ حضرت محمد نے 4 الہامی کتابوں کو الہامی کہا ہے, کس یار بنیاد پہ؟ چھوڑ دینا بنیادوں کو, چھوڑیں آپ یہ تو نہیں, اتنی دفعہ مسلمان دیکھیں اس کا بات کیا کرتے ہیں. جواب دیتے ہیں, میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں مسلمانوں کے پاس کیا جواب ہے اس بات کا؟
جو ان کے پاس یہ جواب ہے کہ محمد ایک نبی ہے، سیم وہی جواب ہے. اب یہاں پہ وہ آپ کے والی بات ڈنگر، بس اتنا یہی جواب ہے اس کا. مطلب کہ سوچنا نہیں ہے کہ الہامی کا جو لفظ ہے اس کو کیوں بتایا گیا، کیوں بولا گیا، کیوں کہا گیا کہ 4 الہامی کتابوں پہ یقین لے کے آؤ. میں نے کوئی اپنے توریت کسی فرشتے سے کہہ کے نہیں آئی، زبور کسی فرشتے نے نہیں دی، وہی تو میں پوچھ رہی ہوں نا انجیل کہ کسی مسلمان فرشتے اس نے کا نہیں دی. جواب کیوں نہیں دیتے، کیونکہ ٹھیک ہے میں نے کسی سے بھائی، بات کی. لیکن بات وہی ہے نا کہ وہ قرآن میں لکھ دیا ہے نا، تو اب ان کو آپ یار دیکھو، یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ. آپ ایک زمانے میں مسلمان تھیں، آپ مجھ سے اس طرح سے بات کیوں پوچھ رہی ہیں؟ آپ ایک زمانے میں خود نہیں تو مسلمان تھیں. مجھے یہی تو اب اس اگر میں وقت بھی آپ کو سمجھ نہیں آتی کہوں کہ تھی، وہ اس وقت بھی نہیں آتی تھی، اس وقت بھی یہی دماغ میں تھیں تو چیزیں تو مسئلے ہوئے نا. یہ سوال تب بھی تھا کہ جب تو وہ کہتی ہیں کہ جب بعد میں لکھی آپ گئی کو ہیں. سمجھ آ گئی ہے نا، تو اسی طرح ان کو بھی جب سمجھ آئے گی تو پھر انہیں پتہ لگے گا. ابھی اس کو سمجھانا is not possible. It's not going to be possible. They need to first understand the basics. دیکھیں، ایک نیریٹو کو آپ توڑنے کے لیے آپ کو فرسٹ نیریٹو کی بیس کو بتانا پڑتا ہے کہ وہ غلط ہے، روٹ غلط ہے. تو پھر وہ جو اندر میں جو چیز ہے اس کے لیے سوال ان کے ذہن میں خود ہی آ جاتے ہیں کہ یار ہاں یار دس از آلسو لیکن ایڈم اسٹوپڈ. بھائی ان کی اپنی کتاب بھی بیچ میں اسی طرح جھوٹی ثابت ہوتی ہے نا، اس لیے کہ 4 قرآن کو ڈال اوکے، کے 4 ہے. مجھے پروف کریں کہ قرآن الہامی کتاب نہیں قرآن الہامی کتاب نہیں ہے. ہے. پروف دیٹ. مجھے پروو کریں کہ یہ ایک کتاب کی شکل میں تھی تو میں پروو کر دیتی ہوں کہ یہ الہامی نہیں، کتاب ہے. ایگزیکٹلی نو، دیٹس دا ہول ہاں. پوائنٹ. ٹھیک ہے، یہ کتاب آپ کی شکل میں تھی نہیں. نہیں نا، یہی اگر بتانے کوئی لگا ہوں. مانتا ہے کہ یہ حضرت محمد جب چھوڑ کے گئے تو وہ ایک کتاب کی شکل میں تھی تو پھر میں پروو کرتی ہوں. پہلے مجھے یہ پروو کر دے کوئی. نہیں کر سکتے نا سعدیہ جی، نہیں کر سکتے کیونکہ وہ نہیں ہے. جی تو یہی تو میرا مسئلہ ہے مسلمانوں کے ساتھ، یہی تو پرابلم ہے. یار نہیں، آپ کا مسئلہ نہیں ہے، آپ سمجھنا نہیں چاہیے اور سننا نہیں چاہیے. اگر آپ کوائٹ کریں گے تھوڑی دیر کے لیے تو آپ سمجھ آئے گی. چلے میں کوائٹ ہوں اب. آپ کوئی لاجیکل آرگومنٹ ایسے دیں کہ یہ الہامی کتاب نہیں ہے. ڈونٹ گیو می دس کہ وہ کتاب کی فارم میں نہیں تھی. اٹس ریسپیکٹو. لاجیکل آرگومنٹ پہ لاجیکل آرگومنٹ یہ میرے نزدیک یہ سب سے بڑا لاجیکل آرگومنٹ اس لیے ہے کیونکہ نہیں ایک سیکنڈ گیو می آپ کو یہ لاجیکل نہیں، آرگومنٹ کہ یہ الہامی کتاب نہیں ہے. میں بتانے لگی ہوں نا اس کا کوئی ثبوت جب تک کوئی چیز جو ہے دوبارہ وہ سے پوچھتا ہوں، مجھے اس چیز کا آرگومنٹ دیں کہ یہ جبرائیل نے آ کے نہیں دی. الہامی کتاب کا مطلب ہے جبرائیل نے آ کے نہیں دی. تو ثبوت کیا ہے. میرا بھی پھر کاؤنٹر کوسچن ہے کہ ثبوت کیا ہے کہ یہ الہامی کتاب ہے. میرے نزدیک تو یہ الہامی کتاب ہے نہیں کیونکہ وہ کتاب کی شکل میں نہیں تھی. چلیں اب آپ بتائیں یہ الہامی کتاب ہے، آپ ثبوت دیں. It has nothing to do with the book. That's a very silly argument to begin with. نہیں ٹھیک ہے، آپ کیوں کوئی بتائیں مسئلہ نہیں، کیوں. آپ کے لیے اچھا ہے، لیکن میجورٹی آف دا مسلم اس کو اچھا آرگومنٹ نہیں دیں گے. دیکھیے نہیں لیکن وجہ بتا دیں آپ مجھے تاکہ میں سلی نہ بنوں. پرابلم یہ ہے کہ جب آپ نے کسی چیز کی اسٹیٹمنٹ رکھی ہے نا، تو برڈن آف دا پروف از آن دا پرسن جو کہ اس کو کلیم کر رہا. برڈن آف دا پروف از ناٹ آن دا پرسن جو اس کے بارے میں کوشچن کر رہا. دیکھیں، ہم لوگ اپنے آرگیومنٹ میں نا بہت زیادہ سالیڈیفائڈ ہو جاتے ہیں اور ہم لوگ فوکس کرتے ہیں کہ ہمیں جس چیز کا پتہ ہے نا وہ بالکل ٹھیک ہے. جب آپ ایک مسلمان کے سامنے جا رہے ہیں نا، تو دس از ناٹ ہاؤ یو پریزنٹ این آرگیومنٹ. بیکاز جی ہمارے قرآن میں لکھا ہے، یہ فرشتے نے آ کے دی ہے، لہٰذا And we یہ believe ہمیں it. اس پہ ایمان ہے، یہ بلیو ہے. دیکھیں، یو کین ناٹ گیو دیم این آرگیومنٹ کہ ارے بک فارم میں نہیں تھا اس لیے نہیں تھا، کیونکہ برڈن آف دا پروف از ناٹ آن یو. آپ کے اوپر برڈن آف پروف نہیں ہے. آپ کوشچن کر رہی ہیں. یہاں پہ میں نے آپ سے کوشچن کیا ہے، دا برڈن آف پروف آپ میرے اوپر ڈالو بھائی، جو مسلمان ہے اس کے اوپر ڈالو گی کہ فرسٹ پروف کہ یہ ایک الہامی کتاب ہے. اب جب آپ اس کے پروف کے آرگیومنٹ سنیں گی نا، اور پھر آپ ان آرگیومنٹس کو ڈسٹرائے کریں گی. اس چیز کو آپ اپنے اینگل سے نہیں سوچ سکتی. ہر بندہ آپ کے اینگل سے نہیں سوچتا. آپ نے جس اینگل پہ سوچ کے اسلام کو چھوڑا، ہر بندے کا ہمیشہ وہ آرگیومنٹ اور وہ اینگل نہیں ہوئے گا. سو الگ الگ ڈونٹ ہوتا ہے. تھنک کہ آپ کا آرگیومنٹ از دا فائنل اتھارٹی آن دی آرگیومنٹ. وہ آپ کی بات ٹھیک ہے، آسک لیکن میرے دیم. جیسے انسان بھی تو ہوں گے جو ایسا سوچتے ہوں گے. میں کوئی دنیا میں اکیلی لیکن تو نہیں آپ جو ایسا جنیرک سوچوں. آنسر دے رہی ہے نا مجھے بار بار. سو ڈونٹ ڈو دیٹ. فرسٹ آسک دیم، دین پریزنٹ یور آرگیومنٹ بیسڈ آن وٹ دیئر آرگیومنٹس آر. ڈسٹرائے ہاں، دوز آرگیومنٹس اینڈ دین پریزنٹ یور آرگیومنٹ. سو آپ کیا کر ہمیشہ سکتی ہے سعدیہ جی، آپ کیا کر سکتی ہے؟ یہ آرگیومنٹ جو ہے وہ آپ کوئی مفتی افتی کے چینل پہ جا کے آپ رکھیے اور دیکھیے وہ لوگ کیا آرگیومنٹ دیتے. میں نہیں جاتی تو میری چلیں انجوائے کریں پھر. ہیو اے نائس ٹائم. میں مفتیوں کے پاس جانے سے توبہ. چلیں
ठीक है। अच्छा, हमारे साथ 212 सादिया जी, मदीहा फातिमा बहुत देर से रुकी हुई है, जरा ठीक ये है, ओके मोमिना ओके है, ओके हाँ, ओके ओके इनसे ही बात कर लेते हैं ना। बहुत शुक्रिया जुड़ने के ओके लिए। ओके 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 ओके, थैंक यू सो वेरी मच। मदीहा जी, आपका बहुत बहुत इस्तकबाल है, स्वागत है। मदीहा जी, मदीहा जी, आपकी आवाज नहीं आ रही है मदीहा जी। मदीहा जी, हाँ मदीहा जी, अगर आपको हमारी आवाज आ रही है तो जरा प्राइवेट चैट में कंफर्म करें। यार मुझे क्यों लग रहा है कि इनके साथ पहले बात हुई है। नहीं, आई थिंक शी हैज जॉइंड फर्स्ट टाइम। या पूछ नहीं, लेते ना, आवाज आएगी तो कंफर्म कर लेंगे। इनके साथ पहले बात हुई है। मदीहा के साथ हम्म, अभी तक फिर नोन नेम होता भाई। मदीहा जी के नाम साथ अगर नाम मैं बोल रहा हूँ, इनके साथ पहले बात हुई है। हेलो, सम्माननीय आदरणीय दीदी, क्या जी मदीहा जी, आवाज आ रही है? अबे मदीहा जी, हेलो। हाँ दीदी, आवाज आ रही है? हाँ हाँ हाँ, अच्छा, फर्स्ट टाइम जुड़ी है दीदी आप, या पहले भी जुड़ चुकी है? मैं फर्स्ट टाइम आई। अच्छा, मोमिना है आप भी? जी जी बिल्कुल, मुस्लिम हूँ मैं। अच्छा, मुस्लिम है। अच्छे से फॉलो करती है इस्लाम को? हाँ बिल्कुल। बिल्कुल। कोई सूरह सुना सकती है? वो तो मैं आपको सुना दूंगी, लेकिन मुझे आपसे कुछ पूछना था। पूछ लेना, पहले सूरह सुना दीजिए। कौन सा सूरा सुनेंगे आप? कौन सूरह सा सुना कहफ। सकती है आप? सूरह कहफ। जुल्म मत कर भाई। यार मैंने क्वेश्चन किया कौन सा सूरह सुनेंगे, तो मैं अपनी मर्जी का सुन लूं ना साहिल। मुझे मुझे ये पहले पूछना था आपसे कि मतलब एक्स मुस्लिम का मतलब क्या होता है? एक्स सब मुस्लिम बता जो आप देंगे मतलब ये जो हैशटैग दे रहे हो, उसका मतलब क्या है? आपने आपने मदीहा। एक्समैन सुना है? एक्समैन, जी जी, एक्समैन क्या है? फिल्म देखी है आपने एक्समैन? ये तो रिलीजियस की बात है ना। फिल्म को तो हम मतलब रिलीजियस में नहीं ला सकते ना। नहीं नहीं, कोई बात नहीं, मैं वैसे ही पूछ रहा हूँ, एक्समैन कौन थे? पता नहीं मुझे। हैं, एक्समैन का नहीं पता? जी नहीं। अरे दीदी इस्लाम को फॉलो करती है थोड़ी ना, टीवी भी देखती होंगी, हाँ आप, एक्समैन और वो यार ये गेम एक्समैन ऑफ पूरी थ्रोन्स, सीरीज ये सब है। थोड़ी ना देखेंगी दीदी। आपको वोल्वरीन और वो डिफरेंट कैरेक्टर्स का नहीं पता एक्समैन के, जिसके हाथों में से छुरियां निकल आती हैं, और फिर वो जो गंजा सा होता है जो कि ब्रेन से सब कुछ हम सोच अपनी लेता है। बात करते हैं ना। आप जो हैशटैग दे रहे हो एक्स मुस्लिम, तो इस टॉपिक पे बात करना चाहिए ना। हाँ मूवीज ये, को तो छोड़ दो आप। नहीं ये मैंने एक्समैन से लिया है। आप पहले थोड़ा सा ये क्लियर कर दीजिए, जो आप स्ट्रीम कर रहे हो, जो आप जी मतलब जी बोल रहे हो। मैं आपके ऑलरेडी मैं मतलब वीडियोस आपके देख रही हूँ। जी, तो मतलब मुझे पहले ये समझ नहीं आया कि एक्स मुस्लिम का मतलब क्या है। वही बताने लगा। एक्समैन जो अच्छा, है तो ना, ये मूवी का कॉपी पेस्ट नाम है इसका मैं मतलब? अगर आप पूरा सुन ले तो मैं बता देता हूँ ना। जी ठीक जी है, बोलिए। एक्समैन जो है ना, एक्समैन वो म्यूटेटेड ह्यूमन बीइंग्स हैं। असल में वो ह्यूमंस हैं मगर म्यूटेटेड हैं। दे हैव अचीव्ड अ न्यू क्रोमोसोम्स इन देयर क्रोमोसोम्स, ठीक है। वो म्यूटेट हो चुका है, म्यूटेट हो चुका है, एंड दे हैव अटेन्ड अ सर्टेन लेवल ऑफ पावर। उनको एक खास किस्म की पावर मिल गई है उस म्यूटेशन से, जो कि उनके क्रोमोसोम्स के अंदर आ चुकी है। तो एक्स मैन जो है ना, उसी तरीके से एक्स मुस्लिम है। एक्स मुस्लिम वो होता है जो मुसलमानों में जो क्रोमोसोम है उसमें से एक खास क्रोमोसोम जिसको वो यूज नहीं करते, उसको हमने यूटिलाइज करना शुरू किया। तो अब हम म्यूटेटेड मुस्लिम्स हो गए हैं। वी आर एक्स मुस्लिम्स, म्यूटेटेड मुस्लिम्स हैं हम एक्स मुस्लिम है। हम एक खास क्रोमोसोम्स को जो कि मुसलमान यूज नहीं करता, अब हम उसको यूज करते हैं। डज जैसे दैट कि मेक आप सेंस? हो मुस्लिम, ठीक है, लेकिन आप म्यूटेड हो, मतलब आप मतलब बोल नहीं सकते ना, ये है ना बात।
अरे म्यूट टॉपिक है ना आपके मेन चैनल का, मतलब म्यूट नहीं है, MUT नहीं, म्यूटेशन है आप वही यार। तो बोल रहे हो ना आपके